बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर्स की गफलत के नतीजे में अगर किसी शख्स को जिस्मानी या माली नुकसान होता है तो उसके लिए किसी भी कंज्यूमर कोर्ट के अलावा सिविल कोर्ट के अंदर कंपनसेशन डिमांड की जा सकती है। उसके लिए आपने कॉम्पिटेंट सिविल कोर्ट जहां पर वो काज ऑफ एक्शन राइज हुआ है, जहां पर वो डॉक्टर ने आपकी ट्रीटमेंट की है या ऑपरेशन किया है, वहां की कॉम्पिटेंट सिविल कोर्ट में कंपनसेशन फॉर नेग्लिजेंस ऑफ डॉक्टर जो है आप सूट फाइल करते हैं। नेग्लिजेंस बुनियादी तौर पर एक ऐसा एक्ट है जो कोई प्रूडेंट माइंड लापरवाही के साथ करते हुए सरजद उससे हो जाता है या वो दानिश्ता तौर पर करता है। हर वो अमल जिसमें लापरवाही बरती जाती है वो नेग्लिजेंस के जुमरे में आता है। याद रखिएगा कि महज लापरवाही या गफलत जो है किसी कानूनी कार्रवाई का मौजब नहीं बन जाती जब तक कि उसमें मेंजरिया का मुजरमाना गफलत ना हो, मुजरमाना नवीयत का कोई अंसर शामिल ना हो जाए। और उस मुजरमाना गफलत की बिना पर किसी शख्स को जानी, माली या ज़हनी कुफत या नुकसान का सामना करना पड़ जाए। इस हवाले से पाक हिंद के अंदर 1928 में सबसे पहला जो कंपनसेशन सूट जिसमें ये बातें डिस्कस की गई थी वो अमाक केमिकल क्रॉप एक कंपनी थी, उसने केस किया वर्सेस हिलडेल नामी एक शख्स के खिलाफ। और ये केस बाकायदा रिपोर्ट हुआ ऑल इंडिया रिपोर्टर 1928 कलकत्ता हाई कोर्ट पेज 504 के अंदर कॉमन लॉ, इंग्लिश लॉ, सिविल लॉ की प्रोमलगेशन फॉर द कंपनसेशन के हवाले से ये बुनियाद का दर्जा रखता है ये केस। उसके बाद जब भी आप सूट फॉर कंपनसेशन ड्यू टू नेग्लिजेंस ऑफ डॉक्टर्स अप्लाई करते हैं तो उस अर्जी दावे में वो तमाम वाकयात जिनसे मदई मुकदमा को नुकसान पहुंचा है, वो तमाम वाकयात जिससे जो मुद्दा अलह है उसकी गफलत और लापरवाही जाहिर हो, उसमें तमाम फैक्ट्स आपने दर्ज करने हैं। और वो वाकयात जिनका जो ड्यूटी थी, जो ऑब्लिगेशन थी उस डॉक्टर की, जिसको अदा करना उस पे मैंडेटरी था, लेकिन उसने अपनी ऑब्लिगेशन को फुलफिल नहीं किया है, लापरवाही और डॉक्टर की उस गफलत की बिना पर जो नुकसान हुआ है उसको मुफस्सल बयान किया जाएगा ताकि अदालत हर कंटेंट की रोशनी में हर जाना जो कंपनसेशन अदालत से आप लेने आए हैं उसका तायन किया जा सके। और जो भी जिस्मानी, जानी या माली या ज़हनी नुकसान हुआ है और बतौर एक मदई मुकदमा के आप दावेदार हैं और बतौर दावेदार जो आपका इस्तेहकाक बनता है कंपनसेशन का, उसको मुफस्सल बयान करना चाहिए। इस हवाले से एक लैंडमार्क जजमेंट है 2012 PSC पेज है 454। इसके अंदर इस बात को बड़े अच्छे अंदाज से
इंटरप्रेट किया गया था। याद रखिएगा कि अगर कोई ऐसा मामला हो गया है कि डॉक्टर जो है वो क्वैक था या नीम हकीम था या वो कॉम्पिटेंट नहीं था उस ऑपरेशन करने का या वो ट्रीटमेंट देने का कॉम्पिटेंट नहीं था, उसके पास पीएमडीसी का लाइसेंस नहीं था, देन तो पंजाब हेल्थ केयर ऑर्डिनेंस के तहत आप आ जाते हैं, हत्ता कि फौजदारी कार्रवाई, फौजदारी मुकदमा भी कायम कर देते हैं और वो उस मुकदमे में खुद फर्ज करे उसको सजा भी हो जाती है। तो भैया फौजदारी मुकदमे में सजा का हो जाना निगेट नहीं करता या कानून कोई कदगन नहीं लगाता कि चूंकि उसको सजा हो गई है अब वो कंपनसेशन फॉर नेग्लिजेंस नहीं देगा। तो ऐसे नहीं है, हुआ वो जेल में पड़ा है, उसकी जायदाद में से, उसके एसेट्स में से वो कंपनसेशन के मुआवजे की अदायगी से नहीं बच सकता। इस हवाले से एक लैंडमार्क जजमेंट है 1987 MLD पेज है 1627 में इस बात को इंटरप्रेट किया गया था। उसके बाद आप किसी प्राइवेट या सरकारी हॉस्पिटल में चले जाते हैं, डॉक्टर ऑपरेशन के अंदर कोई गफलत और गफलत मुजरमाना होती है, जानबूझकर बाज़ औक़ात वो तवज्जो नहीं देते हैं, बाज़ औक़ात डॉक्टर हजरात मुजरमाना हद तक लापरवाही का मुजाहरा करते हैं। तो जब डॉक्टर ऑपरेशन के अंदर जो फराइज उसको प्रोफेशनल एथिक्स और प्रोफेशनल कंडक्ट उस पे लागू करता है, अगर वो उसकी खिलाफ वर्जी करता है और वो ऑपरेशन की वजह से किसी शख्स को कोई जानी, माली, ज़हनी कोई भी नुकसान हुआ है, अलबत्ता उसको साबित करना पड़ता है, तो वो हरजाना का दावा भी उसके खिलाफ कर सकता है। एक कॉम्पिटेंट सिविल कोर्ट में वो आ सकता है। इस हवाले से बीसियों के इस्लास मौजूद हैं। डॉक्टर्स के खिलाफ ऑपरेशन की वजह से जो नुकसान हुआ है उसको कंपनसेट किया जाना करीने इंसाफ है और इस पे कोई दूसरी राय नहीं है। एक लैंडमार्क जजमेंट है 2002 CLC पेज 96 है, 2002 CLC पेज 96, ऑल इंडिया रिपोर्टर 1969 सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पेज 126 में इस बात को इंटरप्रेट किया गया था और ये ऑल इंडियन सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट थी जिसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी डिस्कस किया गया था और इस हवाले से एक लैंडमार्क जजमेंट डॉक्टर्स की ऑपरेशन की मुजरमाना गफलत जो है, प्रोफेशनल जो गफलत है, उसके हवाले से कंपनसेशन दी जानी क्यों ज़रूरी है और ये इंसाफ का तकाजा है कि वो कंपनसेशन मदई मुकदमा को दी जाए। इस हवाले से एक लैंडमार्क जजमेंट जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने दी PLD 1989 सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पेज 699 है और 1996 CLC पेज है 1441 में इस बात को वाज़ेह किया गया। उसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बेशहा मुकदमात में ये कहा कि जब पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल के अंदर PMDC में किसी भी डॉक्टर को रजिस्टर किया जाता है तो बुनियादी तौर पर अगर वो जिस लेवल पे वो बंदा एक मेडिकल प्रैक्टिशनर के तौर पे आ रहा है या एक सर्जन के तौर पर है तो वो इंसानियत का मसीहा है और अगर इंसानियत का ये मसीहा ही गफलत का मुर्तकिब हो जाए तो उसके खिलाफ गलत ऑपरेशन की वजह से जो उसने किया है उसकी बिना पर कंपनसेशन जो अफेक्टी है, जो मुतासरा पार्टी है, उसको देनी लाजमी है और ये इंसाफ का यही तकाजा है। ये बात PLD 1991 सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पेज 699 और 2002 CLC पेज 96 में इस बात को वाज़ेह किया गया था। उसके बाद आप एक मेडिकल प्रैक्टिशनर के पास जाते हैं, एक आम MBBS डॉक्टर के पास, वो आपको कुछ ऐसी मेडिसिन लिख देता है
یا چیک اپ کرتے ہوئے ایسی لاپرواہی کا مظاہرہ کرتا ہے جو کہ اس سے ایکسپیکٹ نہیں کی جا سکتی، کیونکہ پروفیشنل بندہ ہے، پروڈنٹ مائنڈ ہے، اپنے فیلڈ کا بادشاہ ہے، جانتا ہے ہر چیز کو. تو اس حوالے سے جو ڈاکٹر کی لاپرواہی ہے، کوئی ایسی میڈیسن پرسکرائب کر دی جو کہ اس مریض کے لیے بہتر نہیں تھی، کوئی ایسا ٹیسٹ اس کو کروا دیا جو اس کو سوٹ ہی نہیں کر رہا، جو اس کو کوئی ایسے پریکاشنری میئرز ہی نہیں، کوئی چیک اپ نہیں کیا گیا، کوئی بلڈ پریشر اس کا نہیں، ٹیسٹ وغیرہ نہیں کیے گئے، اور ڈاکٹر کی لاپرواہی کی وجہ سے اس بندے، ایک عام مریض جو ہے یا اس کے مریض کے جو لاحقین ہیں ان کو متاثر ہونا پڑ گیا ہے. بلکہ پچھلے دنوں ایک کیس تھا، اس میں ڈاکٹر صاحب نے بچے کو بخار تھا آتے ہی جناب درد تھی تو پھر کوئی ایسا ہائی پوٹینسی انجیکشن دے دیا کہ بچے کی آن سپاٹ ڈیتھ ہو گئی تھی. تو اس حوالے سے ڈاکٹرز کی لاپرواہی جو ہے وہ جسمانی لاغر پن اور حتیٰ کہ موت تک کا سبب بنتی ہے. اس حوالے سے لینڈ مارک ججمنٹس آف ہائی اپ کورٹس موجود ہیں، جس میں کہا گیا کہ جو متاثرہ شخص ہے یا متاثرہ پارٹی ہے اس کو کمپنسیشن دینا ڈاکٹر کی لاپرواہی کے خلاف، اس کی نیگلیجنس کے اگینسٹ جو اس نے کنڈکٹ کیا ہے، پروفیشنل مس کنڈکٹ کی ہے، تو لازمی معاوضہ مینڈیٹری ہوگا. اس حوالے سے 2002 CLC پیج 96 اور PLD 2008 کراچی ہائی کورٹ پیج 80 اور ایک انڈین سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے جس میں اس بات کو ایک میڈیکل پریکٹیشنر نے جب ایسے طریقہ کار سے علاج کیا جو علاج اس مریض کا بنتا ہی نہیں تھا، ایسی ہائی پوٹینسی دے دی جاتی ہے بعض اوقات کہ اس مریض کے لیے پرابلم ہو جاتی ہے. تو یہ ڈاکٹر کو سوچنا چاہیے تھا کہ کیا مریض اس بات کا، اس بیماری کا یا اس معاملے کا، اس ٹیسٹ کا کیا متحمل ہے یا اس کو سوٹ کرتا ہے. یہ تمام باتوں کو سامنے رکھنا اس ڈاکٹر کی ذمہ داری تھی، لیکن اس نے لاپرواہی اور غفلت کا مظاہرہ کیا ہے. یہ بات انٹرپریٹ ہوئی 1969 آل انڈیا رپورٹر سپریم کورٹ پیج 128 کے اندر. باقی جہاں تک معاملہ ہے کہ غفلت کی بنا پر ذریعہ آمدنی کا بھی جو نقصان ہوا ہے، کوئی لاغر ہو گیا ہے بندہ، کوئی بیڈ پہ چلا گیا ہے، کوئی مزید ٹریٹمنٹ کے لیے بندے کو اس کی عمومی زندگی کے اوپر جو ڈسٹربنس آئی ہے، جو اس کا بزنس ڈسٹرب ہوا ہے، اور یا اس مریض کی وجہ سے اس کے لاحقین کا جو بزنس ڈسٹرب ہوا ہے، ان کو جو ذہنی کوفت ہوئی ہے، اس کی کمپنسیشن کرتے ہوئے غفلت کی بنا پر جو ذریعہ آمدن کا نقصان ہوا ہے اس کو بھی دیکھا جائے گا، اور عمومی زندگی کو مد نظر رکھتے ہوئے کمپنسیشن قانون کہتا ہے کہ تعین کی جائے گی. اس حوالے سے ایک لینڈ مارک ججمنٹ ہے 2007 MLD پیج 946 میں اس بات کو واضح کیا گیا تھا. باقی جہاں تک غفلت مجرمانہ کا تعلق ہے ڈاکٹرز کی، اور ڈاکٹرز کے خلاف جب سوٹ آپ کمپنسیشن میں چلے جاتے ہیں ان کی غفلت مجرمانہ کی بنا پر، ان کی پروفیشنل نیگلیجنس کی بنا پر، تو دین اس کے بعد ڈگری فرض کریں ہو جاتی ہے، اور ڈگری کی ایگزیکیوشن اور اس کی ادائیگی معاوضہ کا جو طریقہ کار ہے قانون اس حوالے سے کچھ ہمیں بتاتا چاہتا ہے. وہ ایک کچھ لینڈ مارک ججمنٹس ہیں 2007 SCJ پیج 259 ہے اور 2007 MLD پیج 902 ہے. یاد رکھیے گا کہ جب بھی آپ کمپنسیشن سوٹ فائل کرتے ہیں کسی سیول کورٹ میں تو اس پہ 15 روپے کا کورٹ فیس لگتا ہے، اور اگر فرض کریں ڈیتھ ہو گئی ہے مریض کی ڈاکٹر کی نیگلیجنس کی وجہ سے، پھر تو کوئی کورٹ فیس بھی نہیں لگتی ہے. اور آرٹیکل 22 لمیٹیشن ایکٹ 1908 کہتا ہے کہ جب بھی کمپنسیشن فار نیگلیجنس کا کوئی دعویٰ اور نیگلیجنس کی بنا پر آپ کو کوئی جسمانی یا مالی یا ذہنی کوفت کا سامنا کرنا پڑا ہے تو اس کی لمیٹیشن جو ہے آرٹیکل 22 لمیٹیشن ایکٹ 1908 کہتا ہے 1 ایئر ہے، 1 سال کے اندر اندر آپ نے دعویٰ دائر کرنا ہے. اس حوالے سے لینڈ مارک ججمنٹ ہے لمیٹیشن جو واضح کر رہی ہے، اور اس میں بڑی اچھی انٹرپریٹیشن دی گئی ہے لمیٹیشن آف سوٹس کے حوالے سے، سوٹ فار کمپنسیشن فار نیگلیجنس کے سوٹس میں 1990
1987 MLD پیج نمبر 25 میں اس بات کو واضح کیا گیا تھا. تو دوستو اپنا خیال رکھیے گا. صبح صبح کورٹ میں ذرا جلدی آ گئے, سردی کی وجہ سے گاڑی میں بیٹھا, میں نے کہا اپنے دوستوں سے کچھ گپ شپ لگا لیتا ہوں, تو ڈسکس کرنا چاہ رہا تھا, میں نے کہا سب سے کرتے ہیں. بہت شکریہ, تھینک یو, اللہ حافظ.